सीरिया में राष्ट्रपति बशर अल असद की सत्ता का अंत हो गया है। सीरिया की राजधानी दमिश्क सहित कई प्रमुख शहरों पर विद्रोहियों ने कब्जा कर लिया है। विद्रोहियों के कब्जे के बीच बशर अल असद ने देश छोड़ दिया है। दमिश्क एयरपोर्ट से ही बशर अल असद के विमान ने उड़ान भरी थी। राष्ट्रपति असद को लेकर कई तरह के दावे किए जा रहे थे, लेकिन अब उन्हें लेकर बड़ी खबर सामने आई है। एक रिपोर्ट के मुताबिक बशर अल असद अपने पूरे परिवार सहित रूस पहुंच गए हैं। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने बशर और उनके परिवार को राजनीतिक शरण दी है। हालांकि रूस के विरोधी मुल्क अमेरिका ने सीरिया में असद सरकार के तख्तापलट का स्वागत किया है। वहीं सीरिया में हुए इस बड़े बदलाव के बाद ईरान की तरफ से भी बयान सामने आया है। ईरान के विदेश मंत्री अब्बास अरागची ने कहा कि हम इस बात से हैरान हैं कि सीरियाई सेना विद्रोहियों को रोक नहीं सकी। ये सब काफ़ी तेजी से हुआ। दरअसल सीरिया में जो भी हो रहा है उसके पीछे अबू मोहम्मद अल जुलानी का हाथ है। जुलानी विद्रोही गुट हयात तहरीर अल शाम का लीडर है। बता दें कि जुलानी का जन्म सऊदी के रियाद शहर में हुआ था। जुलानी के पिता सऊदी में पेट्रोलियम इंजीनियर के पद पर काम करते थे। साल 1990 के आसपास जुलानी का परिवार सीरिया के दमिश्क में आकर बस गया था। 2003 में अबू मोहम्मद अल जुलानी इराक चला गया और उसने अलकायदा ज्वाइन कर लिया था। जुलानी को बगदादी का भी काफ़ी करीबी माना जाता था। वो बगदादी के ट्रेनिंग कैंप में भी लंबे समय तक रह चुका है। अमेरिका ने भी जुलानी के सिर पर करोड़ों का इनाम घोषित कर रखा था। वहीं सीरिया में हुए तख्तापलट पर जानकारों का क्या कहना है, सुनिए। तुनीशिया के अंदर ये सारे लोग जो अरब मुल्क में देश वाले लोग आ गया था बाहर, सोच रहा था ये सरकार बदला करना चाहिए। तुनीशिया, लीबिया, अल्जीरिया, इजिप्ट, फिर सीरिया के शुरू हो गया था। लोग सोचते ये सीरियन सरकारी भी तोड़ने के लिए तैयार है। तो 6 महीने के अंदर तो पूरी शांति डेमोन्स्ट्रेशन चल रहा था। सीरिया हड़ताल भी हो रहा है। सब लोग कह रहे सरकारी कुछ तो करना चाहिए। उसके बाद एकदम मुस्लिम ब्रदरहुड, इसके लिए जो इस्लामिस्ट वाले के लोग थे उन्होंने हाईजैक किया था सीरियन एस्पिरेशन के लिए। तो इसके बाद बिल्कुल वायलेंस शुरू हो गया था। रेबल फोर्सेस भी आ गया था। तुर्की दरवाजा खोल दिया था। पूरी अब 173,000 टेररिस्ट आ गया था 83 नेशंस का। मतलब सीरिया के अंदर आ गया, इराक भी अंदर था। IS बन गया था, अलकायदा भी बन गया था। तो दोनों को ये लोग काफी सीरिया डिस्ट्रॉय किया। तो इसलिए हमारे सरकार में उसी के वक्त में काफी मतलब युद्ध चल रहा, एंटी टेररिस्ट मूवमेंट। तो 2000 बन रहा है। तो अलिपो सिटी भी लिबरेट किया था। तो उन्होंने सीरियन फौज है और सीरियन आर्मी का, हिजबुल्लाह फौज ऑफ दिस पॉपुलर फ्रंट ऑफ इराक, ईरानियन साथ में, रशियन साथ में, सबको आ गया था। तो लिबरेट हो गया था। लेकिन एक पूरा पोर्शन सीरिया की बॉर्डर है जो एक ही नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट और नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट ऑफ सीरिया। एक अमेरिकन फोर्सेस है जो कसद वाली फोर्सेस है, कुर्दिश डेमोक्रेटिक फोर्सेस सपोर्ट कराए कुर्दिस्तान के लिए इंक्लेव बनाने के लिए। और दूसरी जगह इदलिब है जो हर मतलब रेबल्स ग्रुप में वहां पर आ गया था अंडर द अम्ब्रेला ऑफ तुर्की। तो तुर्की कब्जा किया था 2012 इदलिब में और पूरी कम से कम 7,000 मतलब ये रेबल्स वहां पर उनके साथ में ट्रेनिंग कर रहा है। पूरी ट्रेनिंग है। तो उसके बाद अस्ताना मीटिंग हो गया था सीरिया की, तुर्की, रशिया, ईरान, उन्होंने शांति मांग रहे, रूस कर रहे। तो सीरियन रेबल्स में और सीरियन सरकारी अटैक नहीं होना चाहिए। तो शांति हो गया तो 4-5 साल तक। फिर गाजा का वॉर शुरू हो गया था इजराइल से। तो गाजा के युद्ध शुरू हो गया था। लेबनान वॉर शुरू हो गया था। फिर सीज फायर हो गया। फिर नेतन्याहू खुद हमारा सीरियन राष्ट्रपति वो कह रहे थ्रेटन भी किया था, सीरिया प्लेइंग विद फायर। अगले दिन में इजराइल के इंटेलिजेंस में और तुर्किश इंटेलिजेंस दोनों के साथ में ऑपरेशन शुरू हो गया था सीरिया के अंदर। इसलिए जल्दी से जल्दी तोड़ दिया था सरकारें, क्योंकि कम से कम 7,000 टेररिस्ट है जो लेड बाय हयात तहरीर अल शाम। जो हम लोग ये कह रहे ये इज अ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन। पहले अल नुसरा, फिर उसके बाद पहले तो अलकायदा है और उसके साथ में है तो पहले ISIS। वो अबू मोहम्मद अल जुलानी खुद अमेरिकन में $10 मिलियन बाउंटी ऑन हिज हेड। लेकिन अभी तक उन्होंने इंटरव्यू भी दिए थे CNN के लिए, देखा आप। तो ये चक्कर ये है, सीरियन लोग में काफी सफर हो रहा है। सैंक्शन, मिसमैनेजमेंट, मैल प्रैक्टिस, करप्शन भी है, सब कुछ आ गया था सीरियन सरकारियों पर। क्योंकि अमेरिकन सैंक्शन 12 साल हो गया था, पूरी इकोनॉमी तोड़ दिया था और काफी लोग सफर हो रहा है। इसलिए सीरियन कंडीशन वेरी वोलेटाइल। तो ग्राउंड में
پریپیئر کر دیا تھا یہ سرکار ہتارنے کے لیے کسی جگہ میں. تو اس لیے یہ لوگ جو ترکی سپورٹ کیا تھا یہ فوج آ گیا تھا بالکل سیرین سرکار توڑ دیا. لیکن ہم کو ابھی نہیں معلوم سیرین سرکار توڑنے کے لیے آیا تھا یا سیریا سے توڑنے کے لیے آیا. یہ بھی سوال پوچھنا چاہتی ہے لیکن وی ول ویٹ اینڈ سی. سیریا میں بدروہی گٹوں کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے اسے لے کر کئی دعوے کیے جا رہے ہیں. وہی حال ہی میں ٹرمپ نے اس معاملے پر بیان دیا تھا. امریکہ کی بھومکا کو لے کر بھی کئی سوال اٹھ رہے ہیں. لیکن ڈیپ اسٹیٹ یونائٹڈ اسٹیٹ میں ان کے پیچھے ہے. ساری دنیا معلوم ہوگی اٹ از امریکن پلان امریکن آپریشن. سیرین 1995 ان کے لیے کلین اینڈ بریک پالیسی لگا دیا. نیو کونس بھی لگا دیا تھا. سیریا ایران عراق ایجپٹ سودان پوری توڑنے کے لیے تیاری ہے امریکن. تو آج سے کیسے بولتے جب تک پریزیڈنٹ اوباما ایجپٹ میں آیا تھا انہوں نے اسپیچ بھی ڈیلیور کیا. ساری دنیا کا معلوم ہو گیا تو ڈیموکریسی پروموشن آف ڈیموکریسی ان دی عرب ورلڈ. اگلے دن میں عرب اسپرنگ شروع ہو گیا. تو پورے عرب اسپرنگ میں اسلامسٹ پولیٹیکل اسلام آ گیا. تو بالکل یہ تو توڑ دیا تھا. کوئی مطلب کسی کے دیش میں ابھی تک شانتی بھی نہیں ہے سب کو تھوڑا ہے. تو امریکن ایڈمنسٹریشن جو بائیڈن بھی پالیسی ہے ابھی تک ایک یوکرین کے اوپر انہوں نے پورا بیلسٹک میسائل یوکرین کے لیے پرمیشن دے دیا. تو اٹیکنگ ان ڈیپ ان سائڈ رشیا. اس کا مقصد یہ وائڈنگ آف دا وار ناٹو انوالومنٹ اور سرکاری جو نیا آ رہے ٹرمپ میں اس کے لیے ہینڈ بل بہت ٹائٹ کر رہا ہے. تو کوئی چانسز نہیں ہے تو یوتھ رکھنے کے لیے چاہیے جیسے ٹرمپ پرومس کیا. سملر ان سیریا. سیریا جب تک ٹرمپ کہہ رہے امریکن ایلیگلی ان سیریا کیا ضرورت بھی ہماری ضرورت بھی نہیں ہے. ودرو کرنا چاہیے امریکن ٹروپس سیریا کی اور عراق. لیکن تیل ہے مطلب زخم ہے تیل آپ سمجھ لو. انڈیا امریکن لسٹ کمپنی ہے جو اس کا امریکن ڈیپ اسٹیٹ مانگ رہے. تو اس لیے جو جھگڑا شروع ہونا چاہیے ٹرمپ کے ساتھ بھی ڈیپ اسٹیٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹ یہ ہو سکتا ہے. کیونکہ اگر ابھی کہہ رہے ٹیررزم شروع ہو گیا دوبارہ آ گیا القاعدہ ISIS اٹس اے پریٹیکسٹ اٹس حجہ فار دا امریکن. یہ تو ہم لوگ رہنے کے لیے ضرورت پڑی. تو امریکہ ول کریٹ وارز دے ول نیور سولو دا پرابلم دے ول اونلی مینج دا کرائسس. تو the more you have more battle zone, the more the arm industry will nourish and flourish in the United States. حالانکہ اب سیریا میں بدروہیوں کو قبضے کے بعد یہ سوال اٹھ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں بھارت پر اس کا کیا اثر پڑنے والا ہے. یہ بھارت کے لیے چنتا جنک بات ہے. اسی کے جو گروپس ہیں وہ ان کا پاسٹ پچھلا جو تھا وہ تو سب بہت آتنکوادی تھا اور یہ سبھی لوگ بھارت کے ورودھ رہے ہیں کبھی نہ کبھی. ان کے لنک پاکستان سے رہے ہیں شروع کے. اور دوسری بات یہ کہ حالانکہ انہوں نے اب کہا ہے کہ وہ بدلے کی بھاونا نہیں لیں گے اور ڈیولپمنٹ کا کام کریں گے لیکن اس طرح کی باتیں ہم سن چکے ہیں. پہلے بھی طالبان نے بھی یہی کہا تھا کہ انکلوسیو گورنمنٹ بنائیں گے. طالبان نے کہا تھا کہ عورتوں کا بھی رول ہوگا مائنورٹیز کا بھی رول ہوگا. لیکن بعد میں وہاں پہ جو حالات ہوئے اس میں کسی کو کچھ نہیں ملا اور پشتون ڈومینیٹڈ جو طالبان تھے انہیں لگتا ایسا ہے کہ کہیں یہ تو ایسا نہیں کریں گے یہ بھی کر سکتے ہیں ایسے. لیکن دوسری طرف یہ بھی ہے یہ کئی بھاگوں میں بٹے ہوئے ہیں. اس میں 4 بڑے گروپ ہیں اور چھوٹے چھوٹے بہت سے گروپس ہیں. اچھا ان بڑے گروپس جتنے ہیں ان کی چاروں کی آئیڈیالوجی الگ ہے اور ڈر اس بات کا بھی ہے کہ ان کا آپس میں بھی جھگڑا ہو سکتا ہے کسی سمے پہ. یہ آنے والا سمے بتائے گا. لیکن یہ ہے کہ یہ سنکیت اچھا نہیں ہے. اس سے آتنکواد پھیلنے کا ڈر لگتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی خطرہ بن سکتا ہے اور وہاں پہ تیل کی سپلائی ہے وہاں پہ ایک دوبارہ سے اراجکتا پھیلتی ہے تو وہ ایک خطرے کا وشے بن سکتا ہے. اور اگر یہ سیریا کے اندر سیمت رہتے ہیں اور وہیں پہ ان کے آپس میں جھگڑے ہوتے ہیں یا ایک اسٹیبل گورنمنٹ بناتے ہیں تو امیجیٹ اتنا خطرہ نہیں ہوگا بھارت کو. ہاں اس سے پہلے کی جو حکومت تھی وہ سیکولرزم پہ وشواس تھا اس کا حالانکہ تھے وہ بھی کافی ڈکٹیٹوریل رجیم تھی تاناشاہ کی طرح کام کرتے تھے. اب دیکھنا یہ ہے لگتا ایسا ہے کہ ایک تاناشاہ کو دوسرا تاناشاہ تو کہیں ریپلیس نہیں کر رہا. اس بات کا خطرہ ضرور نظر آتا ہے.